अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं BN न्यूज़ और मैं हूं इरफान इम्तियाज़। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन में सबसे पहले बताएं कि नायब वज़ीर-ए-आज़म वज़ीर ख़ारजा इस्हाक़ डार ने दो टोक ऐलान किया है कि इसराइल को तस्लीम करने का कोई मनसूबा नहीं। भारत ने अगर हमारा पानी रोका या इसका रुख मोड़ा गया तो इसे ऐलान जंग तस्वर किया जाएगा। न्यूयॉर्क में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए नायब वज़ीर-ए-आज़म इस्हाक़ डार ने कहा कि UN कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान की जानिब से भरपूर बयान दिया है। हमने फ़लस्तीन के साथ कश्मीर के मसले को उजागर किया। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पाकिस्तान दो रियासी हल की हिमायत करता है। फ़लस्तीनी रियासत का दारुल-हुकूमत बैतुल मक़दस होना चाहिए। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा से मुलाकात बहुत मुफीद रही। हमने बावर कराया कि मुज़ाकरात के बगैर खिते में अमन मुमकिन नहीं। मार्को रूबियो से तिजारत और टैरिफ पर भी बात की। उन्होंने कहा कि भारत के साथ जंग बंदी पेशकश में डायलॉग की भी बात हुई थी। भारत के साथ डायलॉग होगा तो जामे डायलॉग होगा। भारत जब भी कंपोजिट डायलॉग करना चाहेगा हम तैयार हैं। इस्हाक़ डार का कहना था कि भारत सिंतास माहदे को यकतरफा तौर पर ख़त्म नहीं कर सकता। 3 दरियाओं पर हमारा हक है। पानी का रुख मोड़ दिया गया तो हम कबूल नहीं करेंगे। मसला जम्मू कश्मीर के हल के बगैर अमन कायम नहीं हो सकता। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की क़यादत में पाक फौज अमन के लिए कोशा है। बानी PTI के बारे में बात करते हुए इस्हाक़ डार का कहना था कि उनके खिलाफ केसेज अदालती मामला है। टैरिफ पर माहदे के लिए वज़ीर ख़जाना अमरीका पहुँच रहे हैं। अगले 2 से 3 दिन में टैरिफ पर माहदा तय पा जाएगा। सऊदी अरब और फ्रांस के ज़ेर एहतमाम फ़लस्तीन बारे कॉन्फ्रेंस से खिताब में नायब वज़ीर-ए-आज़म इस्हाक़ डार ने कहा कि गज़ा की सूरत हाल इंसानी हुकूक़ के क़वानीन का कब्रिस्तान है। उन्होंने आलमी बरादरी पर जोर दिया कि गज़ा में जारी जंगी जराइम पर करार वाकई सज़ा दी जाए और फौरी तौर पर मुस्तकिल जंग बंदी और खुराक की फ़राहमी को यकीनी बनाया जाए। गज़ा में इंसानियत के ख़िलाफ़ जराइम का सिलसिला बंद होना चाहिए और पाकिस्तान फ्रांस की फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम करने के फ़ैसले का खैर मक़दम करता है। नाज़रीन, अमरीका ने फ़लस्तीन के मसले पर बुलाई गई 2 रियासी कॉन्फ्रेंस को मुस्तरद कर दिया। तर्जमान अमरीकी महकमे ख़ारजा टेम ब्रोस्ट ने कहा कि यह कॉन्फ्रेंस न सिर्फ गैर मौसर है बल्कि गलत वक्त पर बुलाई गई है, जो महज एक तशहीरी हरबा महसूस होती है। अमरीका इस कॉन्फ्रेंस का हिस्सा नहीं बनेगा। फ़लस्तीन का तनाज़े के खात्मे के लिए हकीकी सफारती कोशिशें जारी हैं, मगर इस तरह की गैर मौसर कॉन्फ्रेंसों से कोई नतीजा नहीं निकलता। अमरीका फ़लस्तीन के पायदार और नाकाबिल अमल हल के लिए संजीदा इक़दाम के ज़रिए की हमायत करता है। फ़लस्तीनी वज़ीर-ए-आज़म का तमाम ममालिक से फ़लस्तीनी रियासत को फ़ौरी तस्लीम करने का मुतालबा। कहा कि यह तमाम ममालिक की ज़िम्मेदारी है कि अब सिर्फ बयानात नहीं बल्कि अमली इक़दामात करें। फ़लस्तीनी अवाम के साथ तारीखी नाइंसाफ़ी की गई और इस कॉन्फ्रेंस से इंसाफ की उम्मीद पैदा हुई है। अमन की ज़रूरत पर जोर देते हुए फ़लस्तीनी वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि जंग के बजाय अमन के रास्ते भी मौजूद हैं और अगर आलमी फोर्सेस को सिक्योरिटी के लिए फ़लस्तीन में तैनात किया जाए तो फ़लस्तीनी क़यादत इसके लिए तैयार है। नाज़रीन, साउथ एशियन हेरिटेज बर्मिंघम में एक शानदार सकाफती तकरीब का इनेकाद हुआ। तकरीब ACP बर्मिंघम में रूट्स टू रूट्स कल्चरल प्रोग्राम के तहत मुनक़्क़द की गई। लॉर्ड मेयर ऑफ बर्मिंघम कांस्टेंस ज़फ़र इकबाल ने बतौर मेहमान ख़ुसूसी शिरकत की। मजीद अखबार बर्मिंघम से नासिर महमूद की रिपोर्ट में। तिलावत कुरान पाक से शुरू होने वाली तकरीब की निज़ामत के फ़राइज़ मेजर आशियाना मोना काजी ने बड़े खूबसूरत अंदाज में अदा करते हुए तमाम मुअज़्ज़ज़ शुरका को खुशामदीद कहा। इस दौरान आशियाना के ट्रस्टी नईम कुरैशी ने आशियाना ट्रस्ट के हवाले से तमाम शुरका को होने वाली सरगर्मियों से आगाह किया। तकरीब में पाकिस्तानी कल्चर और सकाफत के रंग नुमायां थे और ब्रिटिश नौजवान लड़के और लड़कियों ने मुंह बोली ज़बान में संगीत और जुगतों से शुरका को खूब महफूज किया। तकरीब में मारूफ गज़ल गायक इरशाद अली महदी ने अपने हमनवाज साथी साबिर माशी की तबला नवाजी के साथ हाज़रीन महफिल को क्लासिकी मौसीकी के ज़रिए महफूज करते हुए झूमने पर मजबूर कर दिया। हमारी शायरी, गज़ल और तमाम किस्म की जो हमारी कल्चर और आर्ट और कल्चर है उसमें बड़ी खूबसूरत परफॉर्मेंस है और यही हमारी शनाख्त है इस मुल्क के अंदर। बरतानिया में रहते हुए जहाँ हमने इस मुल्क में एक ज़िम्मेदार शहरी के तौर पर रहना है, वहीं अपनी सकाफत, अपनी कल्चर और अपने आर्ट को भी जिंदा रखना। साउथ एशियन लोग हैं, चाहे वो इंडिया से, पाकिस्तान से, बांग्लादेश से, आज उनको सेलिब्रेट कर रहे हैं हम। एक्चुअली उनका कल्चर, ट्रेडिशंस, लिटरेचर, पोइट्री, जो आज का सारा इवेंट है वो लोगों को और हमारे पाकिस्तानियों को सेलिब्रेट करने के लिए। डिफरेंट रिलीजियस, डिफरेंट कल्चर्स के लोग यहाँ पे आए हुए थे और माशाल्लाह से काफ़ी बड़ी तादाद में बर्मिंघम से लोग यहाँ आए हुए हैं, जिसका मतलब है कि सब इस तरह की एक्टिविटी पसंद करते हैं। तो मेरे ख्याल में इस तरह की और ज़्यादा शामिल होनी चाहिए ताकि हम अपने कल्चर और अपनी सकाफत को ज़िंदा रख सकें। हम जो हेरिटेज, जो कल्चर सेलिब्रेट कर सकते हैं यहाँ पे। हमारे वालिदैन ने हमेशा, हमें बचपन से ये सिखाया है कि बेटा हम वलैती होकर
ہمارا دیسی کلچر ہمارے لیے بہت ضروری ہے. پردیسی ہو کر ہمیں پھر بھی دیسی رہنا چاہیے. اس موقع پر کمیونٹی کے لیے آشیانہ پروجیکٹ کے ساتھ رضاکارانہ طور پر خدمت کرنے کے سلسلے میں لارڈ میئر آف برمنگھم نے تعریفی سرٹیفکیٹ پیش کیے. امید ظاہر کی کہ آئندہ بھی اس طرح کمیونٹی کے لیے ہم وقت کام کرتے رہیں گے. تقریب کی میزبانی آشیانہ کے چیف ایگزیکٹو محمد شفیق کی قیادت اور ویژن کو بھرپور سراہا گیا. رقص کے ڈائریکٹرز ہرمت گل اور ٹریسی پیٹر نے بھی اپنے فن و ثقافت کا اظہار کیا. برطانیہ میں پاکستان کے ہائی کمشنر کا کارڈف کا دورہ. ڈاکٹر محمد فیصل کمیونٹی اجتماع میں شریک ہوئے. ان کے ہمراہ اہلیہ ڈاکٹر سارہ نعیم بھی موجود تھیں. اجتماع کا انعقاد پاکستانی ویلز کمیونٹی نے کیا. یونائٹڈ پشتون سوسائٹی بھی شریک اہتمام تھی. تقریب میں مقامی پاکستانیوں کی بڑی تعداد موجود تھی. شرکاء نے ہائی کمشنر کا پرجوش خیر مقدم کیا. کمیونٹی کے مسائل اور تجاویز پر گفتگو ہوئی. ہائی کمشنر نے کمیونٹی کے کردار کو سراہا. اوورسیز پاکستانیز فاؤنڈیشن کے چیئرمین سید قمر رضا، کمیونٹی رہنما، پیشہ ور افراد، کاروباری شخصیات اور ویلز میں مقیم پاکستانی کمیونٹی کے افراد کی بڑی تعداد نے تقریب میں شرکت کی. اپنے خطاب میں ہائی کمشنر ڈاکٹر محمد فیصل نے کہا کہ ہماری قوم کی طاقت اتحاد میں ہے. انہوں نے بتایا کہ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائن 16 اگست سے مانچسٹر کے لیے پروازیں بحال کرے گی اور دیگر برطانوی شہروں تک آپریشنز میں توسیع کی جائے گی. انہوں نے کہا کہ حکومت اور ہائی کمیشن دیگر پاکستانی نجی ایئر لائنز کو بھی برطانیہ میں آپریشن شروع کرنے کے لیے کام کر رہے ہیں. کمیونٹی رہنماؤں نے ہائی کمشنر، ان کی اہلیہ اور پاکستان ہائی کمیشن کے افسران کا کارڈف آنے پر پرتپاک استقبال کیا. انہوں نے ویلز میں مقیم پاکستانی کمیونٹی کی کامیابیوں کو اجاگر کیا اور پاکستان اور ویلز کے درمیان صحت، تعلیم اور زرعی ٹیکنالوجی کے شعبوں میں روابط اور تبادلوں کی تجویز پیش کی، جن میں کونسلر وحیدہ عبدالستار، سعیدہ چودھری، راج ولی خان خٹک، سلیم قدوائی، کونسلر اصغر شاہ، سید لیاقت شاہ، ریاض حسین، تنویر نواز، صفدر باچا اور فضل ملک شامل تھے. 40ویں عظیم الشان ختم نبوت کانفرنس عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت برطانیہ کے زیر اہتمام سینٹرل جامع مسجد برمنگھم میں انعقاد پذیر ہوئی، جس میں یورپ سمیت برطانیہ بھر کے طول و عرض سے علماء کرام نے بڑی تعداد میں شرکت کر کے اسلام کی سربلندی کے لیے مل کر کام کرنے کا عزم کیا. مزید احوال برمنگھم سے ناصر محمود کی رپورٹ میں. سجادہ نشین خانقاہ سراجیہ نقشبندیہ مجددیہ کندیاں شریف میاں والی خواجہ خلیل احمد کی صدارت میں ہونے والی کانفرنس میں اکابر علماء کرام نے عقیدہ ختم نبوت، سیرت النبی اور اوصاف و کمالات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر تفصیلی روشنی ڈالی. کانفرنس کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک اور نعت رسول مقبول سے کیا گیا. اس موقع پر رکن پاکستان قومی اسمبلی جمعیت علماء اسلام مولانا عبدالغفور حیدری، مولانا محمد عفان منصور پوری، امام عطا اللہ خان، مولانا امداد الحسن نعمانی، مفتی خالد محمود، مولانا مفتی یحییٰ عباسی، مولانا زبیر احمد صدیقی اور دیگر نے خطابات کرتے ہوئے کہا کہ ختم نبوت کا انکار کرنے والا رسول اللہ کا ہی نہیں بلکہ رب کا بھی گستاخ ہے اور قرۂ ارض پر سب سے ظالم ترین شخص ہے جو کہ رب پر تہمت لگانے کا مرتکب بنتا ہے. اللہ کی توحید اور وحدانیت کو ماننے والا کبھی بھی ختم نبوت کا انکاری نہیں ہو سکتا. خاتم النبیین کی بدولت ہی اللہ رب العزت نے دین اسلام کو آخری دین، امت مسلمہ کو آخری امت اور قرآن حکیم کو آخری کتاب کا عظیم مقام اور مرتبہ عطا فرمایا ہے. اس موقع پر شاعر ختم نبوت سید سلیمان گیلانی، معروف نعت خواں پروفیسر مطیع الرحمان نفیسی، سید عزیز الرحمان شاہ اور دیگر نے خوبصورت انداز میں رسول اللہ کی تعریف و توصیف بیان کرتے ہوئے شرکاء کے ایمان کو جلا بخشی. ناصر محمود، ABN نیوز، برمنگھم. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ بریڈ فورڈ میں ڈسکور کربلا کے عنوان سے بین المذاہب تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں کمیونٹی کے اہم رہنماؤں نے شرکت کی. اس پر رپورٹ کر رہے ہیں قاضی کامران. برطانیہ کے شہر بریڈ فورڈ میں واقع بیت القائم امام بارگاہ میں ڈسکور کربلا کے عنوان سے ایک بین المذاہب اور ثقافتی ہم آہنگی پر مبنی خصوصی تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں ڈپٹی لارڈ میئر کونسلر فوزیہ شاہین کے علاوہ BRI کے چیپلن سابق کونسلر گوہر الماس، عمر خان، ویسٹ یارکشائر پولیس کے نمائندہ مسٹر پیڈول اور دیگر مذہبی اور سماجی شخصیات نے شرکت کی، جبکہ تقریب میں آرٹ ورکشاپ، خطاطی، روایتی کھانوں، ثقافتی سٹالز اور فنون لطیفہ کے ذریعے واقعہ کربلا کے پیغام کو اجاگر کیا گیا. I think it's really important and welcome to all the distinguished guests here before us. But a huge thank you to all the organisers. We've had a tour around the building. We've had a tour around what really
is Karbala, what does it really mean to us, and it's been an absolutely honour to be learning from our sisters and brothers, and the real message is about humanity, it's about peace, it's about justice, it's about making sure us as community members, we're all one and we're united. Today is a very unique day, and unique day in terms of unity. So we are one in terms of humanity, and it doesn't matter what background, what religion. So in this country, if we want to survive, we need to promote unity first. So I would deliver my speech later on. So inshallah, I would like to take you on other stalls, so where we can introduce different stuff with you guys. ڈپٹی لارڈ میئر فوزیہ شاہین اور دیگر شرکاء نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا، واقعہ کربلا صرف مذہبی تاریخ کا حصہ نہیں بلکہ ایک آفاقی پیغام رکھتا ہے جو ہمیں برداشت، قربانی اور رواداری کا درس دیتا ہے۔ انہوں نے بین المذاہب ہم آہنگی کی ضرورت پر بھی زور دیا۔ تقریب میں سبیل، خاندانی سرگرمیوں اور ثقافتی مظاہر نے ماحول کو ایک روحانی، فکری اور ہم آہنگ فضا میں ڈھال دیا، جسے شرکاء نے خوب سراہا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ قاضی کامران، بریڈ فورڈ۔ نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے ABN نیوز۔